पंजाब की हद तक तो मसला अब रहा नहीं। आपको 2 हफ्ते पहले बताया था चौधरी साहब के साथ मामला तय पा गया है। अच्छा, मामला तय पा गया तो चौधरी साहब ने कहा ना कोई झगड़ा नहीं, 2.5 साल से तो वो ये नहीं कह रहे थे ना। और जनाब इमरान खान साहब ने उन्हें फ़ोन किया है। ये तो ताज़ा खबर आई है, खिजर अपना भाई है। 47 में इलेक्शन हो रहे थे तो वो खिजर याद थे कौन थे, वज़ीर आज़म, उस वक्त वज़ीर आज़म होता था सूबे का, तो वो उसके खिलाफ नारे लग रहे थे। तो पता चला कि उसने मुस्लिम लीग के साथ समझौता कर लिया। तो नारा फिर ये लगा, ताज़ा खबर आई है खिजर अपना भाई है। अब ताज़ा खबर आई है चौधरी अपना भाई है। क्या बात है। और बिल्कुल सही फैसला किया पॉलिटिकल, यानी अगर उसके हिसाब से देखें, यानी प्रैग्मेटिज्म के अमलियत पसंदी के हिसाब से देखें तो ओनली चौधरीज कैन मैनेज इट। पंजाब का मसला तो हो गया हल, सिंध का मगर कैसे होगा? कराची का नहीं हुआ। कराची का कैसे होगा? एमक्यूएम के साथ क्या बनेगी? एमक्यूएम वाले, एक दो एमपीए की सीट पे एमक्यूएम का भी आदमी खड़ा हुआ है, पीटीआई का भी खड़ा हुआ है। पीटीआई वाले कह रहे हैं आप बैठ जाएं, अब हुकूमत है भाई, अब वो कह रही है, वो तो कह सकती है। एमक्यूएम वाले कह रहे हैं भाई हमारा शहर है, तुम बैठ जाओ। और सेनेट पे सेनेट पे गवर्नर साहब हो जाएगी मुश्किल। किस भाईचारे का मुजाहरा किया, कैसी मोहब्बत औद कराई। मतलब यह है कि अगर ये मिलके लड़ते हैं तो एक आध सीट ज़्यादा जीत सकते हैं, ये तो जाहिर है। लेकिन ये कि सौदेबाजी करेंगे, यही सियासतदानों का काम होता है। मगर एमक्यूएम फाइनल इनके साथ ही देख। लेकिन मर्दमशुमारी के मामले पर भी तो एक हो गया, और उन सब इस पे भी हो ही सकते हैं। तो ठीक है ना, मर्दमशुमारी तो गलत हुई थी। मर्दमशुमारी पे तो किसको एतराज़ नहीं था? मुस्तफ़ा कमाल को भी एतराज़ था। कराची में किस पार्टी को? सभी को एतराज़ था। मर्दमशुमारी, कराची की आबादी कम दिखाई गई थी दानिस्ता तौर पर, ताकि कराची की कौमी और सूबाई असम्बली की सीटें ना बढ़ जाएं। वो अगर बढ़ जाएं तो पीपल्स पार्टी की हुकूमत कैसे काम आसानी से हो सकती है। लेकिन फंड का भी तो मसला था ना हारून साहब, कम आबादी शो करने का मतलब ये था उसको तरक्याती फंड्स भी कम मिलेंगे। लेकिन हारून साहब चलिए ये बात तो हो गई, चौधरी साहब की आपने बात की, पंजाब की बात की है, खान साहब भी आए थे, बड़े 2-3 दिनों में बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ फैसले उन्होंने किए, पुलिस इस्लाहात की वो बात करते रहे हैं। और पुलिस इस्लाहात में बहुत वक्त ज़ाया कर चुके हैं, और ये जो मौजूदा पुलिस की लीडरशिप है ये पुलिस इस्लाहात नहीं कर सकती। अलबत्ता यह है कि खान साहब ने दबाव बहुत रखा हुआ है, छापे बहुत मारे गए हैं। शौकत साहब हैं, कोई नून लीग के, रोहेल असगर हैं, खोखर हैं, और अजीब बात है सारे नून लीग के हैं। जिन पे कब्जा ग्रुप होने का इल्ज़ाम है वो सारे नून के हैं, सारे नून लीग के हैं, ठीक है। और कोई 50 गिरफ्तारियां हुई हैं, मगर कारिंदों की, असल आदमियों की नहीं। उसकी वजह क्या है? क्या वजह? उसकी वजह यह है कि कब्जा ग्रुप तो खुद पुलिस वाले हैं। पुलिस से साथ बात के बगैर कब्जा ग्रुप कैसे वजूद में आ सकते हैं? वो उन्हें बता देते हैं तो वो अपना बंदोबस्त कर लेते हैं। मनशियात के अड्डों पे छापे पड़े, और मगर कहीं से कुछ बरामद कम ही हुआ। असला, नाजायज़ असला, जब कब्जा ग्रुप में नाजायज़ असला लाजमी होता है, और जो एक जुर्म करता है वो दूसरा भी कर सकता है। वो मनशियात के बेचने का मुर्तकब भी हो सकता है। नवाज शरीफ साहब के एक कज़न के ख़िलाफ़ तो दी न्यूज़ में फ्रंट पेज पे स्टोरी छपी थी कि ओल्ड सिटी में हीरोइन बेचने का वो कारोबार करता है, और उसकी तरदीद कभी नहीं की गई। ये तो 20 साल पहले की बात, 15-20 साल पहले की बात कर। जो एक जुर्म कर सकता है वो दूसरा भी कर सकता है। पकड़े कारिंदे गए, पुलिस में खुद कब्जा ग्रुप मौजूद है, और पुलिस की मौजूदा क़यादत इस बात की अहल नहीं है कि जुर्म का खात्मा करे। हर रोज़ एक कत्ल हो रहा है लाहौर में, जिनसी जराइम बढ़ रहे हैं, डकैतियों में कत्ल के वाक़यात बढ़ रहे हैं। पुलिस बेदिल है, अफसरशाही साथ नहीं है। रावी रिवर सिटी में प्रोजेक्ट में ज़मीन की कीमत 6 गुना बढ़ा दी ब्यूरोक्रेसी ने। 6 गुना। जब ज़मीन ली जाती है तो 2 चीज़ों को मलहूज़ रखा जाता है, 10-20% ज़्यादा दे दीजिए, और यही माकूल रवैया। और उनको कहीं मुतबाक हर कहीं सरकारी ज़मीनें मौजूद हैं। 28,000 कनाल ज़मीन तो मौजूद है डेरा गाजी खां पे, जिसमें नून लीग के साबिक़ एमपी ने कब्जा किया हुआ है, जो वज़ीर आला के रिश्तेदार हैं। उसकी तफसील कल आपसे। ठीक है। लाहौर की सफाई और कचरे के हवाले से हारून साहब मुझे ये बताइए, पहले भी कई दफ़ा हमने प्रोग्राम मुकाबिल में इसके ऊपर बात की, मगर आज मैं तफसील से बात करूँगी।
اسلم اقبال صاحب پریس کانفرنس کرتے ہیں، لاہور کی صفائی کا بتاتے ہیں، وزیر اعظم اس شہر میں آتے ہیں، شہر کو دیکھتے ہیں، سڑکوں سے گزر کے جاتے ہیں، ہیلی کاپٹر سے نہیں جاتے. 1 ارب سے شروع ہونے والا معاملہ کئی ارب پہ پہنچا، 14 ارب تک. جناب والا آپ کی اطلاع بالکل غلط ہے، 100% غلط ہے. 90 سے 95% کوڑا اٹھا لیا گیا ہے اور اس کا کریڈٹ جاتا ہے میاں اسلم اقبال کو. چلیے یہ بالکل پریس بریفنگ میں بتاتے ہیں نا. نہیں پریس بریفنگ میں نہیں، ہم نے پتہ کیا، اچھی طرح سے پتہ کیا. بریفنگ پہ نہیں ہم بھروسہ کرتے. لیڈروں کے اور حکومتوں کے اور سیاستدانوں کے بیانات پہ ہم اعتبار نہیں کرتے. ہم نے پتہ کہ نہیں، شہر کی سڑکوں پہ پھریں، پتہ کریں، لوگوں سے پتہ کیا. جو لوگ گھومتے پھرتے ہیں ان کا 90 سے 95% اٹھا لیا گیا. 1 ارب روپے کا، 1 ارب کچھ کروڑ، چند کروڑ روپے کا تھا، 4 سے 5 کروڑ تھا بجٹ. شہباز شریف کے دور میں یہ 14 ارب پہ کیسے پہنچا؟ سلمان شہباز گئے ترکی، وہاں بنائی کمپنیاں، وہاں ترک ڈھونڈے پارٹنر اور ٹھیکہ دے دیا. اور وہ جو مشینری استعمال کریں گے وہ بھی ان کی رہے گی. وہ مشینری لائیں تو اس طرح کے ایگریمنٹ میں ہوتا ہے کہ جب معاہدہ مکمل ہو جائے تو مشینری چھوڑ جاتے ہیں. وہ پورٹر وے میں بھی نواز شریف نے یہ دعویٰ کیا تھا، وہ بھی مشینری خدا جانے کہاں گئی. اچھا 1 ارب 5 کروڑ سے 14 ارب. اور جب معاہدہ ختم ہوا، یہ بڑا بولڈ کام انہوں نے کیا، انہوں نے ختم کر دیا. ٹھیک ہے، وہ روئے پیٹ، اور جو وہ مشینری لائے تھے 70% کبھی استعمال ہی نہیں کی. اچھا بھائی، یعنی شہر کی صفائی بھی غیر ملکی آگے کریں گے. اور 70% ادائیگی ڈالر میں ہوتی تھی. اس ملک میں جہاں قحط ہے، اس کا ڈالر کا زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں وہ مر کے رو کے ہم پورے کرتے ہیں. وہاں ڈالر میں ادائیگی جھاڑو لگانے کے لیے. آئی پی پی ایس کو بھی تو ڈالرز میں ہی دیتے تھے. تو وہ نہیں، آئی پی پیس تو بھی کو بھی غلط کرتے تھے، لیکن آئی پی پیس کا معاملہ تو اتنا پیچیدہ ہے، اس کے بغیر آپ زندہ نہیں رہ سکتے. تو جھاڑو دینے کے لیے کوئی ٹیکنالوجی چاہیے. وہ مشین خریدیں، آدمی رکھیں. یعنی ریاست ہر چیز پرائیویٹائز کرتی جائے. جناب والا ایک کمپنی بنائی نواز شریف صاحب نے، ہیلتھ مینجمنٹ کمپنی. 50% جو رورل اور شہروں میں قصبات میں ہیلتھ سینٹر ہیں، 50% ان کو دے دیے. 6 مہینے گزر گئے، فنڈز ہی جاری نہیں ہوئے. ہیلتھ سینٹر کا فنڈ جاری نہیں ہوا تو وہ ہیلتھ سینٹر کیسے ہوا؟ کس حیثیت میں اس کو ہیلتھ سینٹر کا درجہ دیا جائے. ٹھیک ہے، تو بھائی ریاست اپنا کام کرے. تعلیم بھی نہیں دے سکتی. کیا خادم اعلیٰ نے کام نہیں کیا؟ 56 کمپنیاں انہوں نے بنا دی، کام نہیں کیا انہوں نے. یہ کام ہے. 15 لاکھ روپے تنخواہ آج چیمہ اور فواد حسن فواد کی. اور فواد حسن فواد اور آج چیمہ ترکی اور چین کیوں جاتے تھے؟ ان کا کیا کام تھا؟ اور ساتھ سلمان ہوتا تھا. پیرس بنانا چاہتے ہیں. نہیں، پیرس بنا تو خود بنائے نا. پہلی بات تو یہ لاہور ہے. لاہور پیرس سے کم نہیں ہے. اس میں بڑی قدیم عمارتیں ہیں. کولمبو کم خوبصورت نہیں ہے. اپنا وہ سری لنکا کا کیپٹل کم خوبصورت نہیں ہے پیرس سے. میں نے دیکھا ہے. پیرس نہ بنائے اس کو، لاہور بنائے. یہ باغوں کا شہر تھا. لاہور ہی رہنے دیں اس کو. نہیں تو لاہور بہت خوبصورت شہر تھا. صفائی کا بندوبست کیوں نہیں تھا؟ یہ کمپنیاں جو ہیں مجھے پورا یقین ہے کہ یہ جعلی ہیں. اس کی تحقیق ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، تو یہ جو اربوں کا یہ سلمان شہباز کی کمپنی، جس کے بارے میں میرا خیال ہے، مجھے شبہ ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ حمزہ پرچون فروشی کرتا ہے، سلیمان تھوک فروشی کرتا ہے. ہارون صاحب، ترک کمپنیوں کے بعد اگر ہم اس بجٹ کو دیکھتے ہیں، صفائی کے بجٹ کو، یہ کتنا ڈاؤن ہو سکتا ہے جو اربوں 14 ارب تک پہنچ گیا؟ 1 ارب یہ آدھا تو لازمی ہو جائے گا. 7 ارب کی بچت ہوگی. دیکھیے پورے پنجاب میں شہروں کی صفائی پہ جتنا پیسہ خرچ ہوتا تھا اتنا صرف لاہور شہر پہ ہوتا تھا. لاہور کی آبادی کتنی ہے؟ اب تو بہت 1.5 کروڑ. بہت سے مراد کیا ہے، 1.5 کروڑ ہوگی. تو باقی پنجاب کی آبادی جو 10.5 کروڑ ہے، 10.5 کروڑ کی صفائی پہ اتنے پیسے خرچ ہوتے تھے جتنے 1.5 کروڑ. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ لاہور کو مضبوط رکھا جائے، کیونکہ لاہور میں پولیٹیکل امپیکٹ کریٹ ہوگا تو ساہیوال، فیصل آباد، شیخوپورہ، قصور، گجرانوالہ، حافظ آباد، اس سارے علاقے پہ اس کا امپیکٹ ہوگا. تو وہ اپنی ترجیحات کے تحت خرچ کرتے تھے نا. اور کرپشن تو شہباز شریف صاحب نے ایک دھیلے کی کبھی کی نہیں. زیادہ دھیلوں کی کرتے. اچھا. ٹھیک ہے.